खुदावंद यस्सु के पाक और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, आज हम सब एक नहायत मुक़द्दस और बाबरकत दुआ करने जा रहे हैं। जिस तरह जीसस क्राइस्ट ने बियाबान में 40 दिन रोज़े रखे और आजमाइशों पर फतह पाई, आज हम भी अपने उस रूहानी सफ़र के आगाज़ के लिए दुआ करने जा रहे हैं। आज की दुआ एक गहरी, संजीदा और दिल को बदलने वाली दुआ है। आपसे दरख्वास्त है कि आप जहाँ कहीं भी हैं, अगर मुमकिन हो तो अपनी आँखों को बंद करें, अपने अल्फाज को, अपनी सोचों को खामोश करें और अपने दिलों को खुदावंद की हजूर झुकाएं और खुदावंद की हजूरी में झुक जाएं। आइए हम मिलकर अपने दिलों को तैयार करें, क्योंकि जब हम सच्चे दिल से खुदा को ढूंढते हैं तो वो हमें ज़रूर मिलता है। आइए अपनी आँखों को बंद करिए और उससे कहिए, ऐ आसमानी बाप, कादर मुतलक खुदावंद, हम तेरे हजूर आजिज़ी के साथ हाजिर होते हैं। हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें ये बाबरकत दिन अता किए। आए खुदावंद, हम रोज़ों के आयाम के शुरू में खुदावंद अपने दिलों को तेरे हजूर में झुकाते हैं और ऐ खुदावंद, हम तुझसे अपने नफ्स को काबू में रखने के लिए इल्तिजा करते हैं और अपनी रूह को खुदावंद तेरे करीब लाने के लिए तैयार करते हुए तेरे पास आते हैं। आए खुदावंद, जिस तरह तेरे प्यारे बेटे यस्सु ने बियाबान में 40 दिन रोज़ा रखा और आजमाइशों का सामना किया, वैसे ही हम भी खुदावंद अपने इस रूहानी सफ़र को शुरू करने से पहले खुदावंद तेरे हजूर आते हैं और ऐ खुदावंद अपने आप को तुझे सुपुर्द करते हैं। हमें वो मजबूती अता करना जो तूने अपने बेटे को दी। हमें वही साबित कदमी दे कि हम हर आजमाइश में कायम रह सकें। ऐ रब, हम मानते हैं कि हमारी रूह कमज़ोर पड़ जाती है, कभी हमारी दुआ में सुस्ती आ जाती है, कभी हमारे दिल में शक पैदा हो जाता है, कभी हम तेरे वादों को भूल जाते हैं। लेकिन आज हम तेरे हजूर अपने दिल को खोलते हैं। हमें मुआफ़ कर, हमें धो, हमें पाक कर। ऐ खुदावंद, हम इस रूहानी सफ़र में अपनी सबसे बड़ी ख्वाहिश को तेरे हजूर रखते हैं कि हमारी ज़िंदगी में रूहानी ब्रेक थ्रू आए, हमारी ज़िंदगी में रूहानी फ़तह मिले। ऐ खुदावंद, हमारे अंदर जो रुकावटें हैं, जो दीवारें हैं, जो बंद दरवाज़े हैं, उन्हें तू खोल दे। जो बातें हमें पीछे खींचती हैं, जो आदतें हमें तेरे करीब आने से रोकती हैं, उन्हें तोड़ दे। ऐ रब, हमारे दिल की आँखों को खोल दे। हमें अपना कलाम समझने की तौफीक अता कर। जब हम दुआ करें तो हमें तेरे हजूर की कुर्बत महसूस हो, तेरा मसा महसूस हो। जब हम रोज़ा रखें तो ये सिर्फ़ भूख और बर्दाश्त का नाम ना हो, बल्कि हमारी रूह की तरबियत हो, हमारी ख्वाहिशात तेरे ताबिया हो जाएं। ऐ आसमानी बाप, अगर हमारी ज़िंदगी में कोई छुपी हुई रुकावट है, कोई ऐसा गुनाह है जिसका हमें एहसास भी नहीं, तो हमें ज़ाहिर कर, हमें सच्चाई दिखा, हमें हिम्मत दे कि हम उससे तौबा कर सकें, हमें ताकत दे कि हम उससे दूर रह सकें। ऐ खुदावंद, हम तेरे सामने अपने ख़ानदान को रखते हैं। हमारे घरों में अमन को पैदा कर, हमारे रिश्तों में मोहब्बत हो। जहाँ गलत फहमियाँ हैं वहाँ सुलह हो, जहाँ सर्द महरी है वहाँ गर्मी आए। हमारी ज़ुबान को पाक कर कि हम एक दूसरे को बरकत दें, ना कि बद्दुआ। ऐ रब, हमारी रूह को ताज़गी अता कर। अगर हम थक गए हैं तो हमें नया हौसला दे। अगर हम मायूस हो गए हैं तो हमें उम्मीद दे। अगर हम डर गए हैं
تو ہمیں ایمان دے، اے خداوند ہمیں نئی طاقت دے، اپنی پناہ میں رکھ، نیا مسا دے۔ ان 40 دنوں میں خداوند ہماری زندگی میں ایسا کام کر جو ہمیں اندر سے بدل کر رکھ دے، ہمارے سوچنے کا انداز بدل دے۔ اب آپ ہماری ترجیحات بدل دے میرے خداوند، ہمیں دنیاوی چیزوں سے زیادہ آسمانی چیزوں کی قدر کرنا سکھا میرے خداوند۔ اے باپ، ہم دعا کرتے ہیں ان روزوں کے ختم ہونے تک خداوند ہم وہی لوگ نہ رہیں، ہماری سوچیں بدل جائیں، ہمارے خیال بدل جائیں، ہم پہلے سے زیادہ روحانی طور پر مضبوط ہو جائیں، ہم پاک ہو جائیں، ہم پہلے سے زیادہ تیری فرما برداری میں جھک جائیں، ہم پہلے سے زیادہ تجھ سے قریب ہو جائیں۔ خداوند یہ روحانی سفر جو ہے خداوند 40 دنوں کے روزوں کا سفر، یہ ہماری زندگی میں ایک بڑی تبدیلی لے کر آئے، روحانی تبدیلی لے کر آئے۔ خداوند ہم التجا کرتے ہیں کہ ہماری روحانی آنکھوں کو کھول دے، کہ جب دشمن ہمیں بہکانے کی کوشش کرے تو ہمیں بچانے کی سمجھ دے، ہمیں بچنے کی سمجھ دے خداوند۔ جب وسوسے آئیں ہمیں عقل دنائی دینا خداوند، جب کمزوری آئے تو خداوند تو ہمیں ہمت دینا، اور اے خداوند ہمیں اپنے آپ میں مضبوط ہو کر کھڑے ہونے کا فضل دینا۔ اے آسمانی باپ، ہماری دعاؤں کو رکاوٹوں سے آزاد کر دے، جو دعائیں عرصہ سے رکی ہوئی ہیں ان کے دروازے کھول دے میرے خداوند۔ جو وعدے تو نے ہمارے لیے رکھے ہیں ان کی تکمیل کا وقت بہت جلد آئے میرے خداوند۔ اے باپ، ہم اپنی خدمت کو تیرے حوالہ کرتے ہیں، جو کام بھی ہم کرتے ہیں، جو محنت ہم کرتے ہیں، جو خواب ہمارے دل میں ہیں، ان سب کو تیرے قدموں میں رکھتے ہیں۔ ہمیں اپنی مرضی میں چلنا سکھا، ہمیں اپنی راہوں پر قائم رہنا سکھا۔ اے خداوند، ہم اپنی خدمت کا آغاز کر سکیں ان 40 دنوں میں۔ اے خداوند، دعا کے بعد ان 40 روزوں کے بعد ہم اپنی خدمت کا آغاز کر سکیں، ہم اے خداوند تیرے نام کی منادی کر سکیں، اپنے کولیگس کو، اپنے کام کاج کی جگہ پر، اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے بہن بھائیوں کو خداوند تیرے نجات کا پیغام بتانے والے بن سکیں۔ اے خداوند، ہم تیری گواہی شیئر کر سکیں دوسروں کے ساتھ کہ خداوند نے ہمارے لیے کیسے بڑے بڑے کام کیے، اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو ہمارے لیے بخش دیا۔ اے خداوند، ہم یہ دوسروں کے ساتھ بانٹنے والے بنے، ہمارے دل میں ایسا جذبہ، ایسا پاک روح کا مسا دے کہ خداوند ہم تیرے نام کی منادی کرنے والے بنے۔ اے رب، ہماری روح کو آگ بخش خداوند، ہمیں سستی سے نکال، ہمیں بیدار کر، روحانی بیدار کر، ہمیں اپنی حضوری میں جینا سکھا، چلنا سکھا، ہمیں روزانہ تیرے ساتھ وقت گزارنے کی عادت پڑے میرے خداوند۔ اے خداوند، ان روزوں کے ایام میں ہمیں اپنے نفس پر قابو پانا سکھا۔ جب ہم جسم کے کمزور ہوتے ہیں تو خداوند، جب ہماری روح تیری حضوری میں جھک کر طاقتور ہوتی ہے تو خداوند ہم اور زیادہ روحانی طور پر مضبوط ہوتے ہیں۔ جب دل ہار نہ مانے، اے خداوند، جب آنکھیں آنسوں سے بھر جائیں تو ہمیں یاد دلا کہ تو ہمارے ساتھ ہے، کیونکہ تیرا کلام کہتا ہے تو ہمیں کبھی نہیں چھوڑے گا، کبھی نہیں تیاگے گا، تو ہمیشہ ہمارے ساتھ رہنے والا خدا ہے۔ اے خداوند، ہمیں دوسروں کے لیے بابرکت بنا، ہمیں ایسا دل دے جو معاف کرے، ایسا دل دے جو مدد کرنے والا ہو، ایسا دل دے جو دوسروں کے لیے دعا کرنے والا ہو۔ اے خداوند، ہم روزوں کے ان ایام میں دوسروں کے لیے دعا کرنے والے بنے، دوسروں کی مشکلوں کو سن کر ان کو خداوند تیری حضوری میں لا کر ان کے لیے دعا کرنے والے بنے۔ اے خداوند، ہمیں خاموشی میں اپنی آواز کو سننا سکھا، ہمیں شور سے دور کر اپنے قریب لا، ہمیں اپنی حضوری کا تجربہ دے۔ ہم ایمان سے خداوند اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ہماری زندگی میں روحانی بریک تھرو ہے۔ ہم بڑے ایمان کے ساتھ خداوند اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ہماری زندگی میں روحانی فتح یابی آ گئی ہے، روحانی بریک تھرو ہماری زندگیوں میں آ گیا ہے، رکاوٹیں ہٹ گئی ہیں، بند دروازے کھل گئے ہیں، اندھیرے ختم ہو گئے ہیں، روشنی چمک رہی ہے خداوند، کیونکہ تیرا کلام کہتا ہے تم دنیا کے نور ہو۔ ہمیں دنیا میں روشنی بن کر چمکنا سکھا، ہمیں دوسروں کے لیے نور بننا سکھا خداوند۔ اے آسمانی باپ، ہم تیرا شکر کرتے ہیں کیونکہ تو وفادار ہے، اور اے خداوند تو کبھی ہمیں نہیں چھوڑتا، تو کبھی ہمیں نہیں بھولتا۔ ہم اپنی ساری امید خداوند تجھ پر رکھتے ہیں۔
ऐ खुदावंद इन 40 दिनों में खुदावंद तू हमारे अंदर एक तब्दीली को पैदा करना, हमारे अंदर नयापन पैदा करना, हमें पाक करना, हमें मजबूत बनाना, हमें अपनी मर्ज़ी पर चलना सिखाना और ऐ खुदावंद हमें वफ़ादारी की रूह अता करना। हम ये सब कुछ ऐ खुदावंद बड़े ईमान और शुक्रगुजारी के साथ तेरे हजूर से मांगते और पा लेते हैं अपने खुदावंद यीशु अल मसीह के नाम में, आमीन। अगर ये दुआ आपके दिल को छू गई है, अगर आपने खुदा की हजूरी को महसूस किया है, तो मेहरबानी करके कमेंट्स में आमीन ज़रूर लिखिए। इस दुआ को अपने ख़ानदान, दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि शायद कोई ऐसा शख्स आज इस दुआ का मुंतज़िर हो जिस तक आप खुदावंद की मुनादी को पहुंचा सकें, आप खुदावंद की निजात के पैगाम को उस तक पहुंचा सकें। तो ज़रूर दूसरों के साथ इस दुआ को शेयर करें। खुदावंद आपको बरकत दे, आपके घरानों को बरकत दे। खुदावंद इन 40 दिनों को आपकी ज़िंदगी में तब्दीली का बड़ा सबब बनाए, आमीन।